कमीशन के TORs अपोजिशन को एतमाद में लेकर बनाए जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का मुतालबा तो एक है, लेकिन सियासी हिकमत अमली एक नहीं। आखिर तहरीक इंसाफ चाहती क्या है, पूछेंगे शाह महमूद कुरैशी से। मुस्तफा कमाल वतन वापस आए। मुस्तफा कमाल ने MQM में शगाफ डाला। मुस्तफा कमाल ने पार्टी बनाई, मगर पहला जलसा कमाल का ना कर सके। पूछेंगे मुस्तफा कमाल से कि इसके आगे की हिकमत अमली क्या है। पाक भारत खारजा सेक्रेटरी मुज़ाकरात का इम्कान रोशन हो गया, लेकिन पाक अफगान ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। क्या हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस अफगान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज पर लाने और अफगान क़यादत के दिल जीतने में कामयाब हो पाएगी? खारजा सतह पर पाकिस्तान चैलेंजिंग पोजीशन में है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सोरेन सिंह को तालिबान ने कत्ल किया या अपनों ही की सियासी मुखालफत का नतीजा है? मुअम्मा बनने वाले कत्ल की हकीकत क्या है, पूछेंगे DIG मालाकंड से। असल चीज तो भूल ही गया। आज तो मैं ऐलान करने आया था। एक तो सिंध में हम शुरू कर रहे हैं एक तहरीक करप्शन के खिलाफ। 26 तारीख से हम सिंध जा रहे हैं, करप्शन के खिलाफ तहरीक शुरू करने रहे हैं वहां। और अगले इतवार मैं लाहौर आ रहा हूं। रायगढ़ नहीं आ रहा अभी रायगढ़ नहीं, अभी तो मैं चेरिंग क्रॉस आ रहा हूं। जरा मामला लाहौर के लोगों को गर्म करने के लिए आ रहा हूं। इमरान खान साहब का आपने कल जलसे से खिताब सुना। आज अपोजिशन और ज्यादा मुतहरिक नजर आई। कल खान साहब की तरफ से कहा गया था पहले हम सिंध से आगाज करेंगे, वहां पर रैलियां निकालेंगे, उसके बाद इतवार के दिन लाहौर। शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये रैलियां लीड करनी है। और शाह महमूद कुरैशी साहब आज खुर्शीद शाह साहब से मिले, जिनकी हुकूमत है सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और उसके बाद लाए अमल का ऐलान किया गया। क्या कह रहे थे, जरा सुनिए। मैं आपको वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूं कि सिंध में जो तहरीक इंसाफ या मैं वहां जा रहा हूं, सिंध की आवाम उतनी ही मुस्तरब है जितनी के बाकी पाकिस्तान के इलाके हैं। पैनामा के बारे में, करप्शन के बारे में लोगों को मोबिलाइज करना हमारा फर्ज बनता है। और इस एक नुकाती एजेंडे पर इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि सिंध के लोग किसी से पीछे नहीं रहेंगे। और देखा कि कुरैशी साहब क्या कह रहे थे, 1 पॉइंट एजेंडा है सिंध हुकूमत के खिलाफ, उसकी करप्शन के खिलाफ, जरदारी साहब के खिलाफ, खुर्शीद शाह साहब के खिलाफ। खुद इमरान खान साहब बहुत सारी बातें कर चुके हैं। अब पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर तहरीक चलेगी तो चलेगी कैसे? 2 मई को अपोजिशन का इजलास बुलाया गया है, उसमें फैसले क्या होंगे? TORs को रिजेक्ट किया गया है। पाकिस्तान TORs में आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या इजाफा चाहती है? पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर खान साहब ने कहा था कि सबसे पहले मेरा एहतसाब कर लें, उसके बाद शौकत खानम का कर लें, उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब का एहतसाब कर लें, लेकिन कमीशन बना दें चीफ जस्टिस की सरबराही में। तो अब खान साहब की तरफ से कल कहा जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ और उनके खानदान का एहतसाब हो। इस सारे मामले पर बात करते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद है। कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। कुरैशी साहब, खान साहब ने कल कहा कि मियां साहब आपको अंपायर साथ नहीं मिलाने देंगे और आपको एहतसाब से नहीं भागने देंगे। इस दफा तो अंपायर आपका सजेस्ट किया हुआ है। आपने कहा था कि चीफ जस्टिस की सरबराही में हो और मियां साहब ने लिख दिया, तो अंपायर भी आपकी मर्जी का, उसे इख्तियार भी दिया गया है कि वो किसी को भी बुला ले, किसी भी तरीके से तहकीकात कर ले, किसी भी अकाउंटेंट फर्म को बुला ले। तो अंपायर भी आपकी मर्जी का है, उसे इख्तियार भी दे दिया गया है। खान साहब फिर भी नहीं मान रहे, प्रिसाइजली क्या चाहते हैं खान साहब? देखिए, हम चाहते ये हैं कि ऐसे TORs बने जो सबको काबिल कबूल हों। जो हुकूमत ने TORs बनाए हैं, ऑपोजिशन से मशावरत नहीं की गई। और हम समझते हैं कि जिस किस्म का इंक्वायरी कमीशन बनाया है उनने 1956 के एक्ट के तहत, उसके इख्तियारात महदूद होंगे। हम नहीं समझते कि इस कमीशन को वो इख्तियारात या वो वुसअत होगी जो कि होनी चाहिए। आपको याद होगा कि जब हमने इलेक्शंस की धांधली का कमीशन बनाया था, तब भी ऑपोजिशन ने 56 के इंक्वायरीज एक्ट के तहत कमीशन को कबूल नहीं किया था, क्योंकि वो महदूद था उसका स्कोप। और एक स्पेशल ऑर्डिनेंस के जरिए, एक स्पेशल लॉ के लिए जरिए एक कानून साजी की गई थी। आज
भी ऑपोजिशन समझती है कि ऐसा एक कमीशन बने जो बाख्तियार हो और TORs पर हमसे मशावरत की जाए। शाह साहब प्रिसाइजली TORs में बिल्कुल आपका क्या नुक्ता है, क्योंकि दो मुतालबे थे ना, एक तो चीफ जस्टिस की सरबराही में हो और दूसरा फॉरेंसिक ऑडिट हो। चीफ जस्टिस की सरबराही में है और इसमें लिखा हुआ है कि किसी को भी चीफ जस्टिस, किसी भी टैक्स एक्सपर्ट को, किसी भी अकाउंटेंट को बुला सकते हैं। अगर कल चीफ जस्टिस फैसला करें कि भाई मुझे ये वाली फर्म चाहिए तो हुकूमत उनको मना तो नहीं कर सकती। चीफ जस्टिस बाइख्तियारी दोनों मुतालबे आपके मान तो लिए, और क्या मुशावरत, क्या चाहते हैं आप प्रिसाइजली कि इन TORs में इजाफा हो? अगर हमें ऑपोजिशन के साथ हमारा नुक्ता नजर सुनेंगे तो बताएंगे क्या चाहते हैं। हुकूमत घबरा रही क्यों है, हमारे साथ बैठ के बात करने से कतरा रही क्यों है? जब हम कह रहे हैं कि हम मिल बैठकर एक रास्ता निकालने के लिए तैयार हैं, हमारा नुक्ता नजर सुन तो ले। आफ्टर ऑल हमारे पास भी कानूनी माहिरीन हैं, उनका नुक्ता नजर है, उनका तजर्बा है। अगर उन्हें कोई एतराज है तो हम कर रहे हैं ना, अगर एतराज ना होता तो हम रुकावट क्यों बनते? शाह साहब, क्योंकि हुकूमत की तरफ से भी ज़ाहिर है ये जवाब आया है कि पहले आपने ही कहा था और तहरीक इंसाफ हमेशा की तरह अपनी बात से फिर रही है, इसलिए इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से अगर आप बता दें कि जी ये चीज इन TORs में डालें, ये चीज डालें और हम मान जाएंगे, या तो मियां साहब का डालें कि तरजीही बुनियादों पर सबसे पहले मियां नवाज शरीफ का किया जाए तो हम मान जाएंगे। सर जो आपका मुतालबा बताइए। देखिए, हमने इस पर हमारा नुक्ता नजर है, तहरीक इंसाफ का एक नुक्ता नजर है, लेकिन हमने जो बात करनी है वो ऑपोजिशन ने मुश्तरका तौर पर करनी है। इसलिए हमने फैसला किया है कि 2 तारीख को, 2 मई को हम आपस में मिलेंगे, मिलकर मशावरत करके हम अपने TORs, तजवीज़ करदा TORs मुरतब करेंगे और फिर हुकूमत से बैठकर बात करने के लिए तैयार होंगे। मैं आपको अपना नुक्ता नजर दे दूं पार्टी का और दूसरी पार्टी उस पर मुत्तफिक ना हो, तो मैं ऐसा नहीं चाहता। शाह साहब मशावरत करेंगे। माजरत के साथ खान साहब ने 2 डिमांड की, चीफ जस्टिस, फॉरेंसिक, वो दोनों इसमें मौजूद है। उसके बाद खान साहब ने ओपोजिशन पार्टी से मुशावरत करके तो इसको रिजेक्ट नहीं किया तकरीर में। खान साहब ने ओपोजिशन से मुशावरत के बगैर रिजेक्ट कर दिया और अपना ऑल्टरनेट ओपोजिशन से मुशावरत के बाद 2 मई को देंगे। सर नहीं, हमने ऑपोजिशन से मुशावरत के बाद रिजेक्ट किया है। मेरा ऑपोजिशन की जमातों से राब्ता हुआ था और उन सब का ख्याल ये था कि ये जो TORs मुरतब किए गए हैं ये मुनासिब नहीं है, ये हमें मुतमईन नहीं करते, और मुशावरत के बाद हमने इसको मुस्तरद किया है। पीपल्स पार्टी ने मुस्तरद किया है, जमात इस्लामी ने मुस्तरद किया है, तहरीक इंसाफ ने मुस्तरद किया है, Q लीग ने मुस्तरद किया है। कौन बाकी बचा है? शाह साहब, मुस्तरद करने की वजह कोई भी नहीं बता रहा। वो कह रहे 2 मई को करेंगे। 2 डिमांड आपकी थी, वो भी मान ली। खान साहब ने तो फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा था कि पहले मेरा करें फिर मियां साहब का करें। कल जलसे में कह रहे हैं सिर्फ मियां साहब का करें। खान साहब की तो पूरी सियासत है कि अक्रॉस द बोर्ड करप्शन के खिलाफ एहतसाब हो, तो होने दे सर इसके TORs में। अगर आप चाहते तो तरजीह बुनियादों पर डलवाएं कि तरजीह बुनियादों पर मियां नवाज शरीफ का हो। अर्ज ये है, हम आज भी कह रहे हैं कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो, अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब हो। हम ये नहीं कह रहे कि पिक एंड चूज किया जाए, सबका किया जाए, हमें उस पर कोई इतराज नहीं है। हम ये कह रहे हैं कि वो इस वक्त एक जिम्मेदार पोजीशन में है और पैनामा पेपर्स में नाम उनका और उनके खानदान का आया है, इब्तदा उनसे की जाए। हम ये नहीं कह रहे कि औरों को ना किया जाए, इब्तदा उनसे की जाए। चलो फेयर इनफ, यानी कि आपका ये मुतालबा है कि चीफ जस्टिस की सरबराही में हो, उस बात से आपको कोई एतराज नहीं, वो चीज डाल दी गई। मगर हुकूमत अगर इन TORs में ये डाल दे कि सबसे पहले वजीर आजम और उनके खानदान का होगा तो फिर बात आगे बढ़ सकती है। ये एक डिमांड है आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। एक ये भी है और भी है। और क्या है शाह साहब? शाहजेब, इंतजार करना होगा ना, 2 की मीटिंग तो होने दे। शाह साहब, तकरीर करने से पहले खान साहब इंतजार नहीं करते, इल्जाम लगाने से पहले इंतजार नहीं करते, अब जो ऑल्टरनेट है उसके लिए इंतजार करते हैं। इल्जाम नहीं लगाया। पहली मैं एक और वजाहत कर दूं, ये इल्जाम हमने नहीं लगाया। ये जो आज इंकशाफात है ये हमारे नहीं इल्जामात, ये एक तहकीक है। आपकी बिरादरी ने, जर्नलिस्ट बिरादरी ने, ICIJ ने 1 साल की तहकीक के बाद ये डिग आउट किया है। हमने तो वहां से चीज पिक की है, हमने खुद तो इल्जाम नहीं लगाया। मगर तहकीकात का एक फोरम तो आपने डिमांड किया है ना। अब नून लीग कहती है कि खान साहब को अक्रॉस द बोर्ड इसलिए एतराज है कि खान साहब हम पर तो इल्जाम लगाते रहे कि हमने कर्जे माफ कराए, जो हम कहते हैं हमने नहीं कराए। अब हम कह रहे हैं कि उसकी भी तहकीकात हो, तो क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने फंस जाना इस मामले में, नून लीग कह रही है, इसलिए खान साहब इस मामले से हट के सिर्फ शरीफ खानदान का चाहते हैं। क्या ये दुरुस्त है? नहीं, बिल्कुल नहीं है दुरुस्त। हम कह रहे हैं कि आपने जिन्होंने कर्जे माफ करवाए हैं उनका एहतसाब करना चाहते हैं, शौक से करें, हमें कोई इतराज नहीं है। हम रुकावट नहीं बन रहे, आप मेरी बात समझने की कोशिश करें। हम किसी एहतसाब के अमल में रुकावट नहीं बनना चाहते। हम कह रहे हैं
क्योंकि पैनामा पेपर्स में उनका जिक्र आया है, उनकी फैमिली का जिक्र आया है, इब्तिदा उनसे कीजिए और लोगों भी कर लीजिए। एक दूसरा में एक और इतराज भी है जो उन्होंने कहा है कि कमीशन इंक्वायरी करेगा। क्या आपने कोई टाइम लिमिट दिया है? कोई टाइम लिमिट नहीं है, कोई टाइम फ्रेम नहीं है। ये इंक्वायरी कब तक चलेगी? 1 माह चलेगी, 6 माह चलेगी, 6 साल चलेगी? कोई उस पे कोई हदूद कयूद तो होनी चाहिए। चीफ जस्टिस को छोड़ दी है, ये भी एक इतराज वाली बात है। साहब वैसे चीफ जस्टिस को आपका खैर हुकूमत से डिमांड है, हुकूमत को चाहिए कि कहें कि जी हम तरजीही बुनियादों पर अपने आप को पेश करते हैं, मगर चीफ जस्टिस को इस बात से कौन रोक सकता है कि जब वो तहकीकात शुरू करें तो वो सबसे पहले कहें कि वज़ीर आज़म साहब जरा आप और आपका खानदान तो आए ना और तहकीकात लेके आए, क्योंकि आपका सजेस्ट किया वो अंपायर है, इसलिए मैं कह रहा हूं उन्हें कौन रोक सकता है इस बात से? नहीं, रोक तो कोई नहीं सकता, वो बाख्तियार है। अभी तो देखें ना, हम चीफ जस्टिस का भी जो अभी तो खत उनको पहुंचा है, अभी उनने खत को एग्जामिन करके अपना माइंड बनाना है। अभी हमारे इल्म में नहीं है कि चीफ जस्टिस जब बाहर से तशरीफ लाते हैं पहली को वो क्या अपना जहन बनाते हैं और वो क्या फरमाते हैं। हम उनका भी इंतजार कर रहे हैं कि वो जो फरमाएंगे तो हम उसको भी देख लेंगे, उसको भी एग्जामिन करना होगा हमें। और शाह साहब, आप जो खान साहब की तकारीर हैं ऑन रिकॉर्ड हैं, आपने भी अपनी जब सियासत का पीटीआई के साथ आगाज किया तो वो अंदरून सिंध में एक जलसे के साथ किया, और उसमें भी आपने तकरीर में जो बातें की, आपको जेन्युइनली लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर आप करप्शन के खिलाफ बहुत अच्छे टीओआर्स बना सकते हैं, करप्शन के खिलाफ एहतजाज कर सकते हैं, करप्शन के खिलाफ पाकिस्तान में एहतसाब करा सकते हैं पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर? आप कन्विंस्ड हैं इस बात पर? हम सब के साथ, हम ये नहीं कह रहे, देखिए इसमें हर पार्टी में हमा किस्म के लोग होंगे, हम पिक एंड चूज नहीं कर रहे। अगर एहतसाब के जद में कोई पीपल्स पार्टी का आता है तो आए, तहरीक इंसाफ का आता है तो आए, नून लीग का आता है तो आए। हम किसी पार्टी को हमारा टारगेट करना मकसद नहीं है। हर पार्टी में पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, हर पार्टी में हमा किस्म के लोग हैं जिन्होंने मफादात उठाए हैं, जिन्होंने अपनी पोजीशन को उससे प्रिविलेजेस हासिल किए हैं, अपनी पोजीशन को अपनी कुर्सी से नाजायज फायदा उठाया है, उनका एहतसाब होना चाहिए, चाहे वो किसी पार्टी से ताल्लुक हो उनका। कुरैशी साहब बहुत शुक्रिया, कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे, ऑपोजिशन का मौकफ दे रहे थे। एक डिमांड उन्होंने जरूर रखी है, बाकी कहते हैं 2 मई को ऑपोजिशन के इत्तेहाद के बाद रखी जाएंगी कि मियां साहब हुकूमत सबसे पहले अपने आप को पेश करें। हम अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी ये बात रेज करते रहे हैं कि जिस तरीके से दूसरे ममालिक में हुआ, बरतानिया में हुआ, मियां नवाज शरीफ साहब की जिम्मेदारी है बतौर कस्टोडियन ऑफ डेमोक्रेसी, बतौर प्राइम मिनिस्टर के सबसे पहले अपने मामलात, अपने बच्चों के मामलात अवाम के सामने रखे हैं, चाहे वो मीडिया के फोरम से हो, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, पार्लियामेंट के फोरम से हो, या किसी भी एहतसाब के जरिए हो। तो ये जो मुतालबा है कि सबसे पहले मियां नवाज शरीफ का हो, कम से कम हुकूमत को ये मौक़िफ़ जरूर सामने रखना चाहिए कि हमने ये कमीशन बनाया है और ये कमीशन सबसे पहले, मियां नवाज शरीफ साहब कहें, सबसे पहले बतौर वजीर आज़म मेरा और मेरे बच्चों का एहतसाब करें और हम अपने सारे मामला, जैसा कि हमने जुमे के दिन भी आपको बताया था कि हुसैन नवाज कहते हैं कि मैं सारे मामला इस जुडिशल कमीशन के सामने रखूंगा, तो अपने सारे जो अकाउंट्स हैं और तफसीलात हैं वो जरूर हुकूमत सबसे पहले रखे और अपना नाम क्लियर कराए। और शाह महमूद कुरैशी साहब ये मुतालबा भी कर रहे थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, मुस्तफा कमाल साहब उसके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। तीन मार्च को दुबई से कराची आने वाले और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के गढ़ कराची से सियासत का आगाज करने वाले मुस्तफा कमाल और उनके साथियों ने पहला अवामी शो कर ही दिया। 24 अप्रैल से पहले तक लीडर्स जमा किए, 23 मार्च को पार्टी का नाम दिया और 31 दिन बाद बागे जिना में अवामी पिंडाल सजाया। अहम बात यह है कि 3 मार्च से मुत्तहिदा के कायद के खिलाफ सख्त जबान इस्तेमाल करने वाले, अपनी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी तरफ से सही बात की, सख्त बात की गई मुत्तहिदा के कायद के खिलाफ। मगर कल मुस्तफा कमाल साहब ने मुकामी हुकूमतों को इख्तियारात की मुंतकली की तो बात की, करप्शन के खिलाफ भी बात की, गुड गवर्नेंस पर भी बात की, मगर मुत्तहिदा के कायद के खिलाफ अपने पहले अवामी जलसे में इतनी सख्त जबान मुत्तहिदा के कायद के खिलाफ इस्तेमाल नहीं की उन्होंने। इसकी क्या वजह थी और जो उन्होंने बात की, क्या वो खुद उससे मुतमईन है, जलसे से मुतमईन है? इन सब पर बात करते हैं। मुस्तफा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्तफा कमाल साहब बहुत शुक्रिया। मैं शो में ज्वाइन करने के लिए 2 तरीके हैं इस जलसे को देखने के। एक ये कि 31 दिन पुरानी पार्टी ने ये जलसा किया था, उस हिसाब से जाहिर है आपका एक अच्छा शो था, मगर अगर दावों के हिसाब से देखा जाए, जो अनीस कायम खानी साहब कहते रहे बहुत बड़ा जलसा होगा, लाख कुर्सियां और बहुत बड़ा क्राउड आएगा, या जो आपने वेन्यू चूज किया उसमें भी लगता था कि आपकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा थी, आप मुतमईन है क्योंकि जलसे के नंबर्स उस तरीके से नजर नहीं आए जिस तरीके से दावे किए गए थे?
نہیں، میرا خیال ہے کہ جو وہ اپنے اپنے دیکھنے کا طریقہ کار ہے شاہزیب بھائی، بہت امپریسو گیدرنگ تھی اور بالکل اچھے نمبر تھے سارے، اور ہم نے پہلے دن سے ہی کہا کہ ہم ایک پلیزنٹ سرپرائز دیں گے، اور وہ سرپرائز جو ہے وہ ہم نے پلیزنٹلی دیا ہے تمام پاکستانیوں کو۔ دیکھیے 3 مارچ کو ہم آئے، 2 لوگ آئے یہاں پر، انہوں نے آواز لگائی اور ہم نے وقت کے فرعونوں کے خلاف جو ہے وہ آواز لگائی۔ اس کے بعد چند لوگ جڑے، چند درجن لوگ جڑے، پھر سینکڑوں میں ہوئے وہ، پھر ہم مختلف شہروں میں گئے، کراچی کے علاقوں میں گئے، حیدرآباد، میرپور خاص، ٹنڈو لیار گئے، ہزاروں لوگ جڑے، اور اس کے بعد کل یہ لاکھوں لوگوں نے ہماری آواز پہ لبیک کہہ دیا ہے۔ سو ڈونٹ یو تھنک کہ یہ 31 دن ہمیں پارٹی بنائے ہوئے ہیں، اور اس سے 20 دن پہلے ہم 3 مارچ کو جو ہے وہ آئے تھے، تو یہ 1.5 مہینے کا یہ سارا سفر ہے، تقریباً 1.5 پونے 2 مہینے کا سفر ہے۔ ہم اس سے زیادہ اور اللہ تعالیٰ سے مانگ کیا سکتے ہیں؟ تو یہ تو اتنا کراچی کے لوگوں نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا ہے، عورتیں، بچے، خواتین سب لوگ نکل کر آئے، اتنی بڑی تعداد میں نکل کر آئے۔ اس سے ایک دن پہلے جو ہم نے جشن پاکستان منایا تھا وہ دنیا نے دیکھا، اس میں لوگ فیملیز نکل کر آئیں، تو it was fabulous gathering. We are overwhelmed. اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بات لوگوں کے دلوں میں ڈال رہا ہے۔ آپ نے کہا کہ پلیزنٹ سرپرائز تھا، کہ آپ کے اپنے لیے بھی پلیزنٹ تھا؟ کیونکہ ظاہر ہے جب آپ نے وینیو چوز کیا تو اسے بھرنے کے لیے چوز کیا ہوگا، اور وہ اس طریقے سے اگر نہیں بھرا تو آپ کے اپنے لیے بھی یہ اتنا ہی پلیزنٹ سرپرائز تھا۔ ایک پہلو یہ ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، کہ 32 دن بعد آپ نے جلسہ کیا ہے، اس لحاظ سے آپ کا ایک اچھا شو تھا، مگر دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ آپ کے پاس جتنا ایمونیشن تھا، جتنا کچھ تھا، وہ آپ نے سارا استعمال کیا الطاف حسین صاحب کے خلاف، ان کے رو سے تعلقات سے لے کر اندر کی باتیں جو آپ نے بتائی، ان کے کچھ بہت اہم رہنماؤں کو بھی آپ نے اپنی پارٹی میں شامل کر لیا۔ 31 دن والا پہلو ہے، تو دوسرا یہ بھی ہے کہ آپ نے بہت سارا ایمونیشن بھی استعمال کر لیا تھا ان کے خلاف، جو سارا کا سارا شاید آپ نے کر لیا تھا، اس کے باوجود آپ وہ گراؤنڈ نہیں بھر پائے۔ نہیں ہم گراؤنڈ بھر پائے شاہزیب، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی آپ اگر دکھوائیں، چیک کروائیں، بالکل دیکھیے اگر آپ 5 بجے کی فوٹیج دیکھیں گے تو بالکل گراؤنڈ نہیں بھرا ہوا تھا، آپ 6 بجے کی فوٹیج دیکھیں گے تو گراؤنڈ اس وقت بھرنا شروع ہوا تھا۔ ہم نے پروگرام شروع کیا ہے 8:30 پونے 9 بجے، اور تقریباً 9:15 ساڑھے 9 بجے تک پروگرام، جب جلسہ ختم ہونے کے بعد بھی لوگ آ رہے تھے۔ ہماری حیدرآباد کی اور تمام جو انٹیریئر سندھ کی جو گاڑیاں تھیں وہ آئی ہیں تقریباً 8:30 پونے 9 بجے۔ بالکل جب ہمارا پروگرام پیک پہ پہنچا ہے تو جلسہ کا بالکل کھچا کچ بھرا ہوا تھا۔ ہمارے گیٹ پہ یہ کلوگ ہو گیا تھا گیٹ سارا، ایک وقت آ گیا کہ لوگ اندر نہیں آ رہے تھے، لوگ پھر باہر تھے، جلسہ گاہ سے باہر تھے لوگ، تو بالکل جو ہے وہ پروگرام بالکل تھا۔ اور جہاں تک آپ نے ایمونیشن کی بات کی ہے شاہزیب، ابھی آپ نے جو ہے وہ کچھ دیکھا ہی نہیں ہے، ابھی جو ہے وہ کچھ استعمال ہی نہیں کیا ہے، ابھی تو یہ ہلکے پھلکے سارے جو ہے وہ فرینڈلی فائر۔ میں بتاتا ہوں اس کی وجہ کہ میری طرف سے کیوں کہا گیا، کیونکہ آپ نے آج تک جتنی پریس کانفرنس کی انتہائی اگریسو کی، الطاف حسین صاحب کو ڈائریکٹلی اس طریقے سے ٹارگٹ کیا کہ متحدہ کی کسی سابق رہنما نے آج تک نہیں کیا، اور آپ ظاہر ہے ایک بہت ہی اہم رہنما تھے متحدہ، مگر کل نہیں کیا۔ کل آپ کی تقریر میں بہت ساری باتیں کی گئی جو بہت زیادہ اہم ہے، مگر الطاف حسین صاحب کو اس طریقے سے تنقید کا نشانہ نہیں بنایا، تو کیا ایمونیشن ختم ہو گیا جو کل آپ کی طرف سے نہیں استعمال کیا گیا، کوئی اسٹریٹجی تھی آپ کی؟ دیکھو یہ شاہزیب یہ اسٹریٹجی تھی، دیکھیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ اسٹریٹجی تھی، اور ہم صرف الطاف حسین صاحب کے اوپر بیشنگ کرنے کے لیے نہیں آئے۔ میں نے پہلے دن جو بات کی ہے الطاف حسین صاحب کے اوپر پہلی پریس کانفرنس میں، یقین جانو اگر اس کے بعد مجھ سے سوالات نہیں ہوتے تو میں ان کے اوپر بات تھا شاہزیب، اس کے بعد جتنی بھی گفتگو ہوئی ہے وہ سوالات پہ ہوئی ہے۔ جب آپ مجھ سے پوچھیں گے تو میں اس کا جواب دوں گا، اور پھر جب میں نے پہلے دن کہا تھا کہ بھائی جھوٹ نہیں بولنا، جتنا جھوٹ بولو گے میں سچ بولوں گا، پھر اس کے بعد کوشش کی گئی کہ چیزوں کو توڑ موڑ کر پیش، تو جب وہ جو ہے وہ کوما سے باہر نکلتے تھے تو مجھے ان کو تھوڑی سی ڈوز دینی پڑتی تھی، پھر وہ کومے میں چلے جاتے تھے، تو یہ سب لوگ یہ نہیں کرتے، تو میں پہلے دن کی گفتگو کرنے کے بعد اپنا ایجنڈا پیش کرنے کے بعد اپنے ایجنڈے پہ لگ جاتا، لیکن یہ ساری گفتگو ہوئی ہے کل کی۔ دیکھیں کل ہم اور ایک ذہن میں یہ بھی رکھیں کہ ایک جلسے کی تقریر میں آپ کو پوری پارٹی کا منشور یا سارے پلان تو نہیں ہو سکتے، میں تو پھر 10 گھنٹے کی سپیچ کروں گا کیا۔ میں نے آپ کے ٹی وی پہ میں دیکھ رہا تھا بہت ہی معزز بڑے صحافی ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے جو ہے وہ صرف کراچی کی بات کی ہے، نہیں میں نے صرف کہا کہ ایوانوں کو میں نے رد کیا یا میں نے ڈیموکریسی کو رد کیا، نہیں ایسا بالکل نہیں ہے۔ میں نے یہ کہا ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ بالکل ہم ڈیموکریٹک فورسز ہیں،
ہم ڈیموکریسی کو اسلام آباد کے ایوانوں میں نہیں چاہتے صرف یا سندھ بلوچستان کے پی کے ایوانوں میں یا پنجاب کے. ہم چاہتے ہیں ڈیموکریسی میرے تمام پاکستانیوں کے گھر کے باہر نظر آئے, جس سے مراد ہے کہ اس گلی کے اختیارات, گلی میں مسائل کے اختیارات جو ہے وہ گلی والوں کو, یعنی کہ جو مقامی حکومتوں کا نظام ہے وہ بھی ڈیموکریسی کی پہلی سیڑھی ہے. میں آپ کی تقریر کے اس پہلو پر آ رہا ہوں, کراچی کی بات نہیں ہے, میں آپ کی تقریر کے اس پہلو پر آ رہا ہوں, مگر مجھے ایک بات بتائیے. ظاہر ہے اس بات پہ کوئی شک نہیں ہے کہ پارٹیاں سالہ سال بنتی ہیں, آپ کو 31 دن ضرور آئے ہوئے ہیں, مگر پھر آپ کے اپنے ذہن میں ٹائم فریم کیا ہے کہ جی آپ کراچی کے عوام کو یا پھر پاکستان کے عوام کو جو بھی بات بتانا چاہتے ہیں, 2018 کے الیکشن ہیں, اس سے پہلے کا کوئی ٹائم ہے, آپ کا ٹائم فریم کیا ہے کہ جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ جی آپ کنوینسڈ ہو گئے کہ ہاں یہ میرا آبجیکٹیو تھا اور اتنے ٹائم میں میرا آبجیکٹیو تھا جو میں نے اچیو کیا؟ لیجیٹیمیٹ جو مینڈیٹ کی بات ہوتی ہے وہ تو الیکشن کے ذریعے ہوتی ہے نا. ہم ڈیموکریٹک فورس ہیں, ہم الیکشنز میں بھی کرنے والے لوگ ہیں, سیاست کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی سیاسی جو ہے وہ تمام ناز نخرے برداشت کرنے پڑیں گے. تو وہ تو الیکشن ہے, اور الیکشن تو 2018 میں اگر آپ پہلے کروا دیں گے الیکشن تو ہم اس کی پہلے تیاری کریں گے. لیکن ابھی تو ہم نے جو ہے وہ الیکشنز کے ٹارگٹ کو جو رکھا ہوا ہے, اور ہم اس سے پہلے اپنی آرگنائزیشن کو سٹرونگ کرنا چاہتے ہیں. یہ جو ہمارے پاس جلسے کے آرگنائزرز جو تھے, جو والنٹیئرز تھے سارے لوگ, شاید یہ تو آرگنائزیشن بن رہی ہے نا ساری, جن لوگوں نے سارے انتظامات سنبھالے, سب چیزیں کی, ہزاروں نوجوان تھے. تو لیڈیز ونگ ہو گیا ہمارا, ہمارے پاس لیگل ایڈ کے لوگ ہو گئے. تو یہ ایک آرگنائزیشن بنتی چلی جا رہی ہے, اور یہاں پر کل جو کھیپ نکل کر آئی ہے, کل جو لوگ نکل کر آئے, کل جو اور ابھی کل سے آج تک لوگ آ رہے ہیں اور ابھی آئیں گے, ان کی ہم نے اسٹرانگ آرگنائزیشن تنظیم بنانی ہے. اور یہی تنظیم جو ہے وہ اس پارٹی کو, پاکستان زمین پارٹی کو 2018 میں الیکشن میں لے کر جائے گی. آپ نے کہا کہ آپ پر تنقید ہوئی ہے کراچی والی بات, اور آپ ایسا نہیں کر رہے تھے. متحدہ قومی موومنٹ کراچی سے ہٹ کے پورے پاکستان کی بات کر چکی, دوسری کمیونٹیز کو اپیل کرنے کی بات کر چکی, اور اب ایک دفعہ پھر ان کے پچھلے دنوں پریس کانفرنس میں صرف کراچی کی بات ہوئی اور مہاجر کا لفظ بار بار استعمال کیا گیا. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ تنقید کو آپ ایکسپٹ نہیں کر رہے, آپ لیاری گئے, دوسری آپ نے پورے پاکستان کی بات کی, ہر سیاستدان کو یہ بات کرنی چاہیے, مگر کیا آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے متحدہ قومی موومنٹ واپس آئی ہے, آپ کو بھی اسپیسیفک ہو کر کراچی کے ایشوز کی, اردو بولنے والے ایشوز کی بات کرنی پڑے گی, یا آپ اسی طریقے سے بات کرتے رہیں گے اور آپ کو لگتا ہے آپ کو کامیابی ہوگی؟ ایک آدمی بھی میری بات نہ سنے, ایک آدمی بھی, ایک مہاجر بھی میری بات نہ سنے, میں وہی بات کروں گا جو مہاجروں کے لیے اور پورے پاکستانیوں کے لیے میں سمجھتا ہوں گا کہ صحیح بات ہے. اور صحیح بات یہ ہے شاہزیب بھائی کہ مہاجروں کا فائدہ ہے اس والی بات میں کہ وہ پاکستان اور پاکستانیوں سے جڑیں. مہاجروں کا نقصان ہے اس والی بات میں کہ وہ آئسولیشن میں جائیں. یہی مہاجر پہلے جرنیل بن رہا تھا, چیف جسٹس بن رہا تھا, وکیل بن رہا تھا, بزنس مین بن رہا تھا, ڈاکٹر قدیر خان بن رہا تھا, یہی مہاجر پروفیسرز بن رہا تھا, انٹرپرینرز بن رہا تھا. ان مہاجروں کو آئسولیشن میں لے گئے آپ, نہ تعلیم ختم, دنیا سے پاکستان سے کاٹ دیا آپ نے, سب کو ان کا دشمن بنا دیا. میں اپنی آخری سانس تک اگر مہاجروں کی بات ہے, میں مہاجروں کی بھلے کے لیے اس والی بات کی پریچنگ میں تبلیغ کرتا رہوں گا کہ مہاجروں کا سب سے زیادہ بھلا ہی اسی بات میں کہ مہاجر پاکستان کے دوسرے لوگوں سے اور پورے پاکستان سے جڑیں. آئسولیشن میں لے کر نہیں جانا ہے مجھے سیاست نہیں کرنی ہے. میں بھلے ایک آدمی بھی میری بات نہ سنے, بھلے کوئی بھی مہاجر میری بات نہ سنے, میں مہاجروں کے لیے, کراچی کے لیے, پورے پاکستان کے بھلے کے لیے یہ کہہ رہا ہوں. میں پاکستانیوں سے بھی یہ کہتا ہوں کہ مہاجروں کے زخم پر مرہم رکھیں, اردو بولنے والوں کے زخموں پر مرہم رکھیں, ان کو پاکستانی سمجھیں. اگر کچھ آج ان کے ساتھ آپ اچھا کر سکتے ہیں تو پلیز کیجئے. یہ راک ایجنٹ نہیں ہے, یہ بد تہذیب لوگ نہیں ہیں, یہ محب وطن لوگ ہیں, یہ تہذیب یافتہ لوگ ہیں, تعلیم یافتہ لوگ ہیں اور بن جائیں گے. چند لوگوں کے یہ جو آپ نے را والی بات کی ہے, آپ جب آئے آپ نے ایک میٹنگ کا بھی ذکر کر کے وہ سارے معاملات کیے, 1-1.5 سال سے یہ معاملہ چل رہا ہے. سرفراز مرچنٹ صاحب ہیں, انہوں نے ہمارے پروگرام میں بات کی, JIT بنی, بات آگے بڑھی. کیا ایسا ہے کہ کل کے جلسے میں یہ بات نہ کرنا یا اس بات کو آگے سے نہ کرنا, آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آپ جائیں گے, وہ ساری کی ساری باتیں کریں گے, ریاست بہت تیز ایکٹ کرے گی اور متحدہ کے خلاف کارروائی ہوگی؟ ویسا نہیں ہوا, اس لیے جو را اور یہ سارے معاملات ہیں آپ بڑے مایوس ہوئے ہیں, اور اب آپ وہ باتیں نہیں کر رہے اپنے جلسے میں, اور آپ کو احساس ہوا ہے کہ یہ معاملات اتنی تیزی سے نہیں ہوگا, یا پھر متحدہ قومی موومنٹ پہ پابندی اب اس طریقے سے نہیں لگ سکتی, اس لیے کل کے جلسے میں آپ نے یہ باتیں نہیں کی. جس دن میں مایوس ہوں گا شاید نظر نہیں آؤں گا میں آپ کو, ٹھیک ہے,
تو ایک تو یہ جس دن میں نظر نہ آؤں تو سمجھو کہ میں مایوس ہو گیا ہوں، میں جو ہے وہ میں نہیں رہوں گا. میں آپ کو اب بتا دوں، نہیں بالکل غلط بات ہے یہ، مجھے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں تھی ریاست سے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا انڈیا کی کسی پارٹی کے اوپر ISI کا بلیم لگے، شک ہو صرف اس کے اوپر، تو کیا ریاست انڈیا جو ہے وہ اس کو اسی طریقے سے ڈیل کرے گی جس طریقے سے ہم MQM کے اوپر کے قائد کے اوپر، ان کے 4-5 ساتھیوں کے اوپر، ان کے پارٹی کے اوپر جس طرح کی کانفیشنل اسٹیٹمنٹس ہیں؟ میں آپ کو یاد دلاتا ہوں، چلیں، اور اس کے بعد اسی طرح سے بیہیو کریں گے. آپ کو یاد دلاتا ہوں، آپ نے ندیم نصرت صاحب سے پوچھا کہ بھائی چلیں 8 پیجز والے طارق میر صاحب والے پیپر کو آپ ڈینائی کرتے ہو کہ وہ اس کو جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کہا کہ یہ ہمارے ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے، اس کے بھی کانٹینٹ کو، اس کے مواد کو اسکاٹ لینڈ یارڈ نے نہیں کہا کہ یہ غلط بات ہے، اس کے صرف ریکارڈ. اور وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ طارق میر صاحب کے وکیل نے اس کی سمری بنا کر دی ہے. دوسرے پیپر کو اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کہا یہ ہمارا پیپر ہے، جو کہ سرفراز مرچنٹ صاحب کے ذریعے دنیا نے دیکھا، جس کے اوپر اسکاٹ لینڈ یارڈ نے اینڈوس کیا. آپ نے جب ندیم نصرت صاحب سے یہ والی بات پوچھی کہ بھائی آپ نے یہ پیپر دیکھا ہے، اس کا جواب دیں، انہوں نے کہا میری نظر سے نہیں گزرا. یہ وہ 2 دفعہ اپنے آپ کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ میں آپ کا یہ پیغام، یہ پیپر میں ان دونوں حضرات طارق میر اور M انور صاحب تک پہنچاؤں گا. 15 دن ہو گئے اس والے پروگرام کو، وہ بھائی کو چاند پہ رہ رہے ہیں، ان تک پہنچا رہے نہیں کیا پروگرام؟ شاہ زیب، دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان، کیا انڈیا کا میڈیا کسی پارٹی کے اوپر ISI کا بلیم لگ جائے اور کسی شخص کے اوپر لگ جائے، لوگ گھر کے پتے غلط لکھا دیتے ہیں، اگر ویڈیوز کرنے والے جاتے ہیں ان کو رو جو ہے وہ نکال لیتی ہے، ان کو زندگی آسان مشکل کر دیتی ہے. پوری پارٹی کی کانفیشنل اسٹیٹمنٹس کے بعد کیا وہاں کا میڈیا ایسے ہی سوال کرے گا؟ وہاں کی پولیٹیکل پارٹی اسی طرح سے بزنس ایز یوزل چلتی رہے گی؟ یہ مصطفیٰ کمال کا کام نہیں ہے، یہ ریاست پاکستان کا کام. مجھے کوئی پرابلم نہیں، میں نے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے، میں نے اپنے حق کی آواز کی. آپ لوگ، تمام لوگوں سے، پاکستانی اور اینکرز حضرات اور تمام صحافی حضرات اور تمام پاکستانی اور تمام ریاست پاکستان، اگر فرض کریں کہ کسی کے را کے ایجنٹ ہونے وجہ سے ملک میں لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، شاہ زیب میں نے اپنی بات کر دی. ہر انسان کو اللہ کے آگے جواب دینا پڑے گا اگر ہم نے وقت پر صحیح فیصلے آواز نہیں اٹھائی. مصطفیٰ کمال کو کچھ نہیں چاہیے. بہت شکریہ. مصطفیٰ کمال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ اس پروگرام میں ضرور ہوا کہ ڈاکٹر ندیم نصرت کہہ کے گئے تھے کہ میں یہ پیغام پہنچا دوں گا کہ اس اسٹیٹمنٹ کو جو کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کہا کہ دیا گیا تھا طارق میر صاحب اور محمد انور صاحب کی طرف سے کہ را سے فنڈنگ متحدہ قومی موومنٹ لیتی ہے، وہ ڈینائی کریں. 2 ہفتے ہو گئے اس بات کو. انہوں نے نہیں کہا کہ ہم نے اسکاٹ لینڈ یارڈ کے سامنے یہ کنفیشن نہیں دیا تھا اور یہ ڈاکیومنٹ غلط ہے. ابھی تک یہ نہیں ہوا. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، مزید خبروں پر بات کریں گے بریک کے بعد. افغانستان کے معاملات پر ہارٹ آف ایشیا کانفرنس اب بھارت میں ہونے جا رہی ہے، اور اس وقت جہاں پاکستان کو بھارت کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، وہاں افغانستان کی اعلیٰ قیادت پاکستان پر سنگین الزامات لگا رہی ہے. افغانستان میں ہونے والی حالیہ دہشت گردی کا الزام پاکستان پر لگایا جا رہا ہے. افغان طالبان جنہیں مذاکرات کی میز پر لانے کی کوشش ہو رہی تھی اور ہو رہی ہے، انہوں نے افغانستان میں جو آپریشن کے نام سے، سپرنگ آپریشن کے نام سے افغان حکومت کے خلاف نیا آپریشن لانچ کر دیا ہے. اور افغان طالبان کی جانب سے اسی آپریشن کے تحت اس ماہ 19 اپریل کو کابل میں ایک بڑی کارروائی کی گئی تھی جس میں 60 سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے. اس کی ذمہ داری افغان طالبان نے قبول کی تھی، لیکن افغان حکومت کی جانب سے اس کا الزام پاکستان پر ڈالا گیا. اور آج اس حوالے سے رد عمل نظر آیا افغان صدر کی اس تقریر میں جو انہوں نے افغان پارلیمنٹ میں کی. افغان صدر اشرف غنی کا کہنا تھا کہ پاکستان کو اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ اچھا اور برا دہشت گرد نہیں کرتا، پاکستان کو ذمہ دار ملک کی طرح کام کرنا ہوگا، اچھا اور برا دہشت گرد نہیں ہوتا. یہ باتیں ان کی طرف سے کی گئی اور کیا چیلنج ہے پاکستان کے لیے، اس پر بات کرتے ہیں. سیکرٹری خارجہ اعزاز احمد چودھری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. چودھری صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے صرف یہ بتائیے گا کہ اس ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں کیا پاک بھارت تعلقات پر بھی بات متوقع ہے، کوئی ملاقات اس حوالے سے ہوگی؟ آپ کو علم ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ہارٹ آف ایشیا کا اس وقت چیئر ہے اینڈ ول بی دی آؤٹ گوئنگ چیئر. تو دلی میں جو ایک سیشن تو مین ہے وہ ہارٹ آف ایشیا سینئر آفیشلز کا ہے جس میں ہم شرکت کریں گے. وہ افغانستان کی امن و سلامتی کے حوالے سے جو پوری بین الاقوامی برادری مل کے فیصلے کرتی ہے اس پہ ہے. لیکن جو ہندوستان کے ساتھ بات چیت ہے وہ 2 طرفہ معاملات پر ہے، وہ افغانستان پر نہیں ہے. کیونکہ انڈیا میں ہو رہی ہے اور آپ انڈیا جائیں گے تو کیا فورن سیکرٹری ملاقات متوقع ہے مختلف ایشوز پر؟
हमारा ये ख्याल है कि जो कायदीन की हदायत है वो तो यही है कि मामलात को बढ़ाया जाए, मामलात में आपस में डिस्कस किया जाए। दोनों मुल्कों के दरमियान इतने हल तलब अमूर हैं, जम्मू एंड कश्मीर का सबसे सरफहरिस्त है उसमें मामला, उसके अलावा और भी बहुत सारे मामलात हैं, दहशतगर्दी भी उनमें शामिल है। ये तभी हल हो सकते हैं अगर दोनों ममालिक आपस में बातचीत करें और मामलात को सुलझाने की कोशिश करें। राजू साहब, साथ में ये बताइएगा, जाहिर है हार्ट ऑफ एशिया शुरू हुई और मामला यही था कि पाकिस्तान का इसमें मरकजी किरदार है सिर्फ तालिबान को टेबल में लाने में, पाकिस्तान के अमन के हवाले से। मगर पिछले दिनों जो कुछ हुआ है, जो डेवलपमेंट हुई है, काबुल में बॉम्बिंग हुई, सदर अशरफ गनी ने इंतहाई सख्त लाइन ली है अपनी पार्लियामेंट में, अमेरिका की तरफ से जो हक्कानी नेटवर्क है उसके हवाले से एक बड़ी सख्त बात की गई है पाकिस्तान के हवाले से। फिर जो तालिबान हैं उनसे अगर पाकिस्तान ने कहा भी था कि वो ये जो स्प्रिंग ऑफेंसिव है ये ना करें, उन्होंने भी पाकिस्तान की बात नहीं सुनी। काबुल में मामला हुआ है, आप समझते हैं एक बड़ा अजीब मामला है पाकिस्तान के लिए और बड़ी नाजुक सूरत हाल है पाकिस्तान के लिए इस वक्त खारजा पॉलिसी के हवाले से। देखिए, पाकिस्तान ने बड़े इखलास के साथ और बड़ी सराहत के साथ ये बात कही है और बार बार कही है हमारी क़यादत की तरफ से कि अफगानिस्तान में हम अमन देखना चाहते हैं। तारीख ने ये साबित किया है कि अफगानिस्तान में अमन होगा तो वो पाकिस्तान में और खित्ते में अमन के लिए बेहतर साबित होगा। तो हमारा नुक्ता आगाज भी यही है और नुक्ता अंजाम भी ये है कि हम अफगानिस्तान में अमन और सलामती के लिए काम करते रहेंगे। लेकिन अफगानिस्तान में जो भी चीज अगर कोई गड़बड़ होती है या कोई बदअमनी की तरफ जाती है तो उसका जिम्मा पाकिस्तान पे डाल देने से मामला हल नहीं हो जाता। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है ना पूरे इखलास के साथ इस सिलसिले में काम कर रहा है और आपके इल्म में है कि जो कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो 4 फरीकी एक मैकेनिज्म बना था उस पर हमने कितनी मेहनत की है और उसमें यह तय हुआ था कि एक शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी के जरिए तमाम मुल्क जो हैं वो तालिबान से राब्ता करे ताकि एक नेगोशिएटेड पीस जो है वो मफाहमती अमल जो है उसको आगे बढ़ाया जा सके। हम अभी तक अपने उस पर कायम हैं, लेकिन अब ये देखें कि सबको मेहनत करनी होगी, किसी एक मुल्क कि बस की बात नहीं है। जरूरत इस बात की है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो है वो आपस में एक भरोसे का एक ट्रस्ट का रिश्ता कायम रखें और आपस में तावन करें। मगर ताकि ये कहना कि पाकिस्तान को समझना होगा कि अच्छा बुरा दहशतगर्द नहीं होता, हक्कानी नेटवर्क की तरफ के हवाले से अमेरिका की तनकीद करना, क्या जो इन्फ्लुएंस एक्सपेक्ट कर रहे थे अमेरिका या अफगानिस्तान के पाकिस्तान इनको टेबल पर लेके आएगा और बात आगे बढ़ेगी, क्या वो इन्फ्लुएंस इनको नजर नहीं आया, वो असर नजर नहीं आया जिसकी वजह से तनकीद कर रहे हैं? शाहजेब साहब, आप खुद समझते हैं कि अफगानिस्तान एक खासा बड़ा मुल्क है और पिछले 14 साल से वहाँ पे जो एक कैफियत है इंस्टेबिलिटी की वो है और वो अब वो पाकिस्तान की वजह से तो नहीं है। वहाँ पे तालिबान और हक्कानीज का जो बल्क ऑफ देयर काडर वो तो अफगानिस्तान के अंदर है, वहां पे वो लोग मौजूद हैं, कुछ के स्लीपर सेल्स हैं जो भी वो कर रहे हैं कार्रवाई और नेटो की फौज वहां पे 1,40,50,000 फौज रही वहां पे और उसके बावजूद वो सारे जो मामला चल रहे हैं। अब इसका जिम्मेदार पाकिस्तान तो नहीं हो सकता। हमने अलबत्ता तालिबान को बड़ा ही क्लियर मैसेज दिया हुआ है, हमने हमारी तरफ से ये बहुत क्लियर मैसेज है कि अफगानिस्तान में हम किसी किस्म का कोई भी हम जो है शरपसंदी नहीं देखना चाहते हैं, कोई किसी किस्म की बदअमनी नहीं देखना चाहते हैं। हमारी तरफ से जो हम इन्फ्लुएंस यूज कर सकते हैं वो यूज कर रहे हैं, लेकिन तालिबान कोई हमारे पास तो नहीं रहते हैं, ना कोई हमारी जेर असर हैं। ये बैनुल अफगान एक मसला है जिसमें अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान को मिलकर कोई मफाहमत की राह ढूंढनी है। हम उस ज़मीन में जितनी मदद कर सकते हैं, जो हम अपना असर इस्तेमाल कर सकते हैं, हम जरूर करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में इस मामले में सब फरीकों को और बिलखुसूस अफगान धड़ों को सबको मिलकर ये काम करना होगा। राजू साहब बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, बात करेंगे सूरन सिंह के मामले पर, असल मसला क्या है, किसने कत्ल किया, क्यों किया, इस पर तफसील से बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।